जज्बाए दिल घर में चाहूं हर चीज मुकाबिल आ जाए मंजिल के लिए दो गांव चल और सामने मंजिल आ जाए ये जज्बाए दिल घर में चाहूं। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आयशा जहाँ ज़ेब और आप देख रहे हैं घर में चाहूँ का एक नया एपिसोड। बाप का किरदार, क्योंकि ये खातून है, लेट्स स्टार्ट फ्रॉम हर। बाप का किरदार एक बच्चे की परवरिश में क्या अहमियत रखता है, और हमारे यहाँ तो जो मर्द अपने बच्चे का डायपर बदलता है उसे ज़न मुरीद कह दिया जाता है। तो हमारे मुआशरे की रूह से और नफ्सियात की रूह से बच्चे की परवरिश में बाप का किरदार क्या होना चाहिए और क्या है, ये दोनों आप दोनों के लिए सवाल है। पहले आपसे शुरू करेंगे। अच्छा, ये बहुत ही मुझे लगता है इम्पॉर्टेंट टॉपिक भी है और हसास भी है। मेरी अपनी बेटी है, एक तो उसके बाप का किरदार, उसकी परवरिश में उस तरफ भी आऊँगी, और एक आपके वालिद और का मेरे किरदार। वालिद का किरदार। अच्छा, मेरे वालिद उस तरह के तो नहीं थे कि जो बच्चों के डायपर्स बदलें। एक तो सिचुएशन वो होती है ना जहाँ खुदा की तरफ से ही वालिद नहीं हयात होते या कुछ है, लेकिन मुझे ये लगता है छोड़ के चले जाते हैं, छोड़ के चले जाते हैं ऐसे भी होता है। लेकिन मुझे ये लगता है कि आज जिस पोजीशन पर मैं हूँ, बोल सकती हूँ, मीडिया पर आती हूँ, या जो भी मेरा करियर है, तो मेरी मदर का बहुत बड़ा हाथ है इसमें, बिल्कुल। लेकिन मुझे लगता है कि अगर मेरे अब्बा ना चाहते तो मैं ये ना करती। वो दीवार रहे आपके वो दीवार रहे। मुझे याद है कि जब मैंने शुरू किया तो 5 to 1 एंकर्स की प्राइम टाइम शिफ्ट होती है, तो मेरी अम्मी को बहुत बुरा लगता था कि मैं 5 बजे के बाद या मगरिब के बाद घर से बाहर हूँ, तो वो किसी को बताती नहीं थी घर वालों को कि कितने बजे आती है, बिकॉज आई वाज द फर्स्ट वन टू स्टेप इन द जर्नलिज्म फील्ड और न्यूज़ पढ़ती थी। फिर वो 7 बजे आना शुरू हुआ, उन्हें डाइजेस्ट होना मुश्किल हुआ। फिर एक टाइम हुआ 9 बजे का बुलेटिन करके 10 बजे आती थी, वो मुश्किल था। फिर एक टाइम मैं रात को 1 बजे वापस आती थी 12 बजे का बुलेटिन करके। सो मेरी अब मुझे आज भी याद है, मेरे अब्बू ना, मेरी अम्मी बहुत परेशान रहती। मेरे अब्बू कहते होते थे कि देखो, जो लोग आज उंगलियां उठा रहे हैं ना इसके ऊपर, या इस तरह देखते हैं कि शहजाद ने क्या काम करवाया अपनी बेटी से या क्यों भेजा है, तुम देखना एक टाइम पे वही लोग कहेंगे रिश्तेदारों में से ये हमारी रिश्तेदार है। और वो वक्त आया। वो कॉन्फिडेंस मेरे अब्बू का अगर उस टाइम ना होता, या मेरे लिए वो मार्जिन ना होता, वो मेरी अम्मी अक्सर मेरे अब्बू को कहती हैं कि तुम अपनी बेटी को तो बहुत आज़ादी देते हो, सारी पाबंदियाँ बीवी पे आकर होती हैं तुम्हारी। क्या बात सो मुझे वहाँ से रियलाइज़ हुआ कि एक बाप का अपनी औलाद या अपनी बेटी या बच्चे की तरफ इफेक्शन अपनी कंपेनियन से हटकर होता है। बिल्कुल अलग डोमेन है उसका, एक अलग डोमेन है। और अगर वो नहीं होता तो कहीं ना कहीं कुछ मिसिंग फैक्टर होता है। Definitely. बच्चा कंट्रोल में नहीं आता। हाँ, बाप बिल्कुल। हम भी डरते थे अपने बाप से कि यूं है। आज भी मेरी कोई भी अचीवमेंट हो, मैं सबसे पहले अपने अब्बू को फ़ोन करके बता दूंगी फ़ोन पे कि ये यूं है, ऐसे है। मुझे लगता है हमारे माशरे में बड़ा इस रोल को ना डर से एसोसिएट कर दिया गया है। डर से, कंट्रोल से। हालांकि ऐसा नहीं होता। बेटियां कहते हैं बाप से ज़्यादा अटैच्ड होती हैं, लेकिन मुझे लगता है बेटी की ज़िंदगी में डिसिप्लिन लाने का काम भी बाप ज़्यादा बेहतर कर सकता है माँ की बनिस्बत। सर, आप खुद एक बाप हैं माशाल्लाह, और आप प्रोड्यूसर, डायरेक्टर और बहुत सारे ओहदों पर फाइज रहे हैं, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ाया है आपने, बहुत सारे लोग आपके अंडर काम करते हैं। सर, बाप एक मर्द का किरदार एक औलाद की नशोनुमा में, परवरिश में कितना अहम है, उस पर रोशनी डालिए। देखिए, मैं इस बात का जवाब जो है अपने एक शेर से शुरू करता हूँ कि दरीचे रोशनी के और हवा के रुख पे हूँ ताहिर। वाह। दरीचे रोशनी के और हवा के रुख पे हूँ ताहिर, मैं बच्चों के लिए कुछ इस तरह के घर बनाता हूँ। वाह वाह, वेरी नाइस। तो ये मेरा प्रेमिस है कि बाप को क्या होना चाहिए। अच्छा। बाप को वो होना चाहिए कि वो बच्चों के लिए ऐसे घर बनाए। ये सिंबॉलिक है। सर, बाय घर बनाना, आप उसको क्या, कैसे उसको सिंबॉलिक? घर से मुराद, मैं वही बात करने जा रहा था कि घर से मुराद ये है कि उनकी ज़िंदगी को इस तरह डिवाइस करें कि उनकी ज़िंदगी में रोशनी भी हो, उनकी ज़िंदगी में हवा भी हो, उनकी ज़िंदगी में खुशबुएँ हों, उनकी ज़िंदगी मुअत्तर हो कामयाबियों से, कॉन्फिडेंस से, इरादे से, अज़्म से और कामयाबियों से। सर, लेकिन उसमें तो ये चीज़ भी आ जाती है ना कि बच्चे अपनी मर्ज़ी के मालिक होते हैं, वो अपनी करियर्स को परस्यू करना चाहते हैं, अपनी तरह के होते हैं। तो बाप जब मतलब एक सर्टन तरीके से घुसता है उनकी ज़िंदगी में, तो कंट्रोल बहुत ज़्यादा आ जाता है बाप के हाथ में, और होता भी है।
تو کہیں نہ کہیں بچوں کی جو پرسنالٹی ہے وہ اپسیٹ ہو جاتی ہے اس سے، میرے حساب سے. میں بالکل غلط بھی ہو سکتی ہوں اس میں. سر اس پہ بھی ذرا روشنی ڈالیں کہ جب باپ اتنی اتھارٹیٹیو پوزیشن پہ آلریڈی ہے ہمارے معاشرے میں، مطلب اور ہر چیز میں اس کی انوالومنٹ بھی ہے، انٹرفیئرنس بھی ہے، اس کی برداشت بھی مطلب نہیں ہے بالکل، تو اس کے اوپر بھی تھوڑی سی روشنی ڈالیں. بچے پھر کتنا حد تک اس اپنی انڈیویجوالٹی کیری کر سکتے دراصل ہیں؟ یہ ڈپینڈ کرتا ہے کہ اٹ ویریز فرام پرسن ٹو پرسن کہ کوئی کس طرح کا باپ ہے. صحیح. باپ کا رول تھوڑا سا ہمارے معاشرے میں انڈر ریٹڈ بھی ہے. انڈر ریٹڈ ہے. اچھا. کیونکہ باپ جو ہے وہ ہمارے معاشرے میں خاص طور پہ جو مڈل کلاس ہے یا جو میری کلاس جس سے میں نے گرو کیا ہے، میں نے بالکل لوور مڈل کلاس سے بلکہ لوور کلاس سے گرو کر کے میں یہاں تک آیا ہوں. تو میں نے ساری زندگی کی شیڈز بہت قریب سے دیکھے ہیں کہ غربت میں باپ کا کیا رول ہے، اور مڈل کلاس میں باپ کا کیا رول ہے، اور ہائی کلاس میں جا کر باپ کا کیا رول بنتا ہے. سر لیکن ہم آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں، کمپلیکسٹی بہت زیادہ ہے، لیکن ہم بات کر رہے ہیں بچوں کی انڈیویجوالٹی. میں وہی کہہ رہا ہوں نا، میں ادھر آ رہا ہوں. میں اپنی زندگی سے ایگزامپل دیتا ہوں آپ کو. مثلاً میرے بچوں نے، میں اس میں پرائڈ فیل کرتا ہوں کہ میرے بچوں نے جو کچھ بننا چاہا ان کو بننے دیا. نہ صرف یہ کہ بننے دیا بلکہ بننے میں ان کی مدد کی. ماشاءاللہ. میری بڑی بیٹی شی وانٹیڈ ٹو بی این آرٹسٹ، سو آئی میڈ این آرٹسٹ. شی از این ورسٹائل پینٹر اینڈ این گرافک ڈیزائنر. میرا بیٹا ہی وانٹیڈ ٹو بی اے ٹیلی ویژن ڈائریکٹر. He is a director now, and he has won the Lux Style Award for video direction. میری چھوٹی بیٹی she wanted to be an NCA, she is an NCA. ماشاءاللہ. تو اس طرح کی جو رول ہوتا ہے نا باپ کا، اگر باپ اس طرح چلے بچوں کے ساتھ تو وہ ان کے لیے آسانیاں پیدا کرتا ہے. اقرا، معاشرے میں آپ دیکھتی ہوں گی کہ باپ ایک بڑا ہی جابر سا کردار دکھایا جاتا ہے، اور بہت سارے خاندانوں میں ہوتا بھی ہے. ہر خاندان کو آپ کے جیسے والد نہیں ملتے یا ان جیسے والد نہیں ملتے کہ جہاں وہ پانی کے بہاؤ کی طرح اپنے بچوں کی زندگی کو آسان بناتے جائیں، ان کے لیے کریئرز، ان کی زندگی کی گرومنگ اس حوالے سے کریں کہ وہ آنے والے وقت کا مقابلہ کر سکیں. ہم سب سے بڑا ہنڈرنس بعض اوقات معاشرے میں دیکھتے ہیں کہ باپ ہی ہوتا ہے. جلدی بچی کی شادی کر دی، اس کو پڑھنے نہ دیا، مرضی کی شادی نہ ہونے دی، آنر کلنگ کر دی، آگے بڑھ گئے، بہت ساری چیزیں آگے بڑھ جاتی ہیں اس کے بعد. تو وہ باپ اور یہ باپ یا آپ کے جو والد رہے، اس کیا ڈفرینس ہے، اور معاشرے میں کتنے لوگ ہیں جو ایسے باپ سے مستفید ہیں، اور ہم کہاں کھڑے ہیں، کیسے ہونا چاہیے؟ اچھا، ایک اور بھی قسم ہے باپ کی. ایک تو جابر ہو گیا ایکسٹریم، ایک میرے والد کی طرح ہو گئے. ایک اور قسم یہ ہوتی ہے جو گھر والوں کے انفلوئنس سے چلتے ہیں. ہاں جی. اور اس کا ایسا ایفیکٹ بچوں پہ ہوتا ہے، مطلب بچوں کو سب آسائشیں بھی مل رہی ہیں، ایوری تھنگ، بٹ اس باپ کا بیوی کے ساتھ تعلق ٹھیک نہیں ہے. ہاں. تو وہ ایونچولی اگر بیٹا دیکھ رہا ہے اپنے باپ کو تو وہ کل کو اپنی بیوی کے ساتھ سیم کرے گا. بالکل. بیٹی دیکھ رہی ہے اس کو تو وہ بھی یہ کہے گی ایسا شوہر تو میں نہیں چاہوں گی جو میری ماں کے ساتھ کیا. اور ایونچولی اس کی دماغ میں شادی کا کانسیپٹ خراب ہو جائے گا، کمپرومائز کا کانسیپٹ بچیوں میں ختم ہو جائے گا. سو ایسے باپ، مجھے لگتا ہے اس طرح کی لاٹ زیادہ ہے ہمارے معاشرے میں، بیکاز وہ جابر شاید تھوڑا ایجوکیشن کی وجہ سے کم ہو گیا ہے، میڈیا ایکسپینڈ ہو گیا. ہم ایسی جگہ پر بیٹھے ہیں جہاں پہ جابر نہیں نظر آتے باپ، لیکن دیہات میں چلے جائیں یا دیہی علاقوں میں چلے جائیں، لیکن مجھے لگتا ہے یہ جو زیادہ چیلنجنگ یہ سچویشن ہے لوگوں سے جہاں پہ بچوں کو آپ سب کچھ پرووائڈ کر رہے ہیں، لیکن وہ بچے مینٹلی طور پہ آگے جا کے، مجھے نہیں لگتا کہ فیملی اسٹرکچر کے لیے جس طرح ہم کمپرومائز کرتے ہیں، ہماری ماؤں نے کمپرومائز کیا، بالکل ان لڑکیوں میں یا ان لڑکوں میں وہ صلاحیت نہیں ہے، اور ہوگی بھی نہیں اس طرح کے باپوں کی وجہ سے. بیکاز جب وہ دیکھ رہے ہیں کہ مائی پیرنٹس آر فائٹنگ، اور میری دادی یوں کروا رہی ہے میرے ابو سے، یا میرے ابو اس کی بات زیادہ سن رہے ہیں اور مجھے نہیں کر رہے، وہ بچے زیادہ خراب ہوتے ہیں.